फ्रेंड्स, पहले भी शेर ज़मान ने फजर को बचाया, तब उसने इसको शादी वाले घर पहुंचाया, मगर अब वो फजर को शादी वाले घर से भगाने के लिए शेर फिर से वापस आएगा। वेलकम टू दी अदर रिव्यूज। डियर फ्रेंड्स, आज की ये वीडियो ड्रामा शेर के मद्दाहों के लिए बहुत इंटरेस्टिंग होने जा रही है। दोस्तों, हम कैरेक्टर टू कैरेक्टर डिटेल से बात करने वाले हैं, इसलिए वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा, क्योंकि शेर अब असल में शेर बनने वाला है, मगर इसके रास्ते में दो बड़ी रुकावटें मौजूद हैं। शेर इन रुकावटों को कैसे अबूर करेगा और किस तरह से डॉक्टर फजर को कैसे अपनी दुल्हन बनाएगा। दोस्तों, अगर पिछली एपिसोड को देखें जिसमें हम देख चुके हैं कि डॉक्टर फजर जो कि ये अच्छी तरह से जान चुकी है कि शेर वही लड़का है जिसने उसे उसके भाई के चुंगल से आजाद करवाया और इसकी जिंदगी तबाह होने से बचाई थी, क्योंकि डॉक्टर फजर शेर के बाप की दुश्मनी की भेंट चढ़ने वाली थी, मगर शेर एक फरिश्ते की तरह डॉक्टर फजर को इसकी शादी वाले दिन उसके घर पहुंचाकर इस पर एक बहुत बड़ा एहसान किया। इस दिन से ही डॉक्टर फजर शेर से ऐसी मोहब्बत करने लगी थी कि वो खुद भी नहीं जानती थी, मगर अब स्टोरी इतनी इंटरेस्टिंग हो चुकी है कि डॉक्टर फजर शेर को मोहब्बत की नजरों से देखने लगी है और अस्पताल में इसका ख्याल ऐसे रख रही है जैसे कोई बीवी अपने शोहर का रखती है। दोस्तों, जहां तक मेरा ख्याल है, डॉक्टर फजर की ये कोशिशें कामयाब तो हों, मगर अब फजर फिर से एक बड़ी मुश्किल में फंसने वाली है, और ये सब कुछ शेर के साथ रहने और इसका बेजा ख्याल रखने की वजह से होगा। शेर का चचा, जो कि शेर के बाप का कातिल है, वो पागलखाने के डॉक्टर रंगून वाला से मिलकर एक ऐसा प्लान तैयार कर चुका है जिससे डॉक्टर फजर भी कुछ नहीं कर पाएगी, बल्कि उल्टा वो भी शेर के चचा की चालों का शिकार होने जा रही है। दोस्तों, यहाँ स्टोरी और भी ज्यादा सनसनीखेज हो जाएगी जब डॉक्टर फजर को गायब कर दिया जाएगा, जिससे शेर पागलखाने में धाड़ कर तमाम डॉक्टर्स और स्टाफ का दिमाग खराब कर देगा। दोस्तों, अपनी प्रेडिक्शंस देने से पहले मैं यहाँ पर एक बात जरूर कहना चाहूँगा, और ये बात मैं हमेशा से कहता आया हूँ। ड्रामा शेर के हवाले से ये सिर्फ मेरी राय और मेरी प्रेडिक्शंस हैं। हो भी सकता है कि ड्रामा शेर की कहानी आगे चलकर तब्दील हो जाए, मगर मैंने आज तक जिन ड्रामों के हवाले से अपनी प्रेडिक्शंस की हैं वो बिल्कुल सच साबित हुई हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि इस बार भी ऐसा ही होगा। दोस्तों, ये वीडियो थोड़ी लंबी और डिटेल्ड होने वाली है, क्योंकि हम ड्रामा शेर के हर उस पॉइंट और सस्पेंस को डिस्कस करना चाहेंगे जो कि हो सकता है आने वाली एपिसोड्स में हमें देखने को मिलेगा। शेर ज़मान को उसकी मंगेतर छोड़कर चली तो गई। नाजरीन, शेर ज़मान को उसकी मंगेतर छोड़कर तो चली गई है, मगर अभी भी ये कहानी यहाँ खत्म नहीं हुई, क्योंकि वो शेर से सच्चे दिल से मोहब्बत करती थी, मगर डॉक्टर फजर की मौजूदगी ने उसे बदगुमान कर दिया, जिस वजह से वो ये समझ रही थी कि अब शेर की पसंद बदल चुकी है और वो डॉक्टर फजर को चाहने लगा है। दोस्तों, आगे चलकर हम देख सकते हैं कि वो डॉक्टर फजर के साथ मिल जाएगी और शेर को दोबारा से ठीक करने में उसकी भरपूर मदद करेगी। इस ड्रामे में एक सस्पेंस है जो कोई नहीं जानता। मैं चाहता हूं कि जरूर शेयर करूं। शेर को मजर अद्वियात जो कि उसे होश में नहीं आने दे रही, वो दवाइयां शेर के चचा के कहने पर दी जा रही हैं, मगर ये कोई नहीं जानता कि ये दवाइयां और इंजेक्शंस शेर की ड्रिप में कौन इंसर्ट कर रहा है। दोस्तों, मुझे लगता है कि ये काम डॉक्टर फजर के साथी डॉक्टर का काम है, जिसने डॉक्टर रंगून वाला से फजर की शिकायत की थी कि फजर शेर का इलाज और रिपोर्ट्स बाहर से करवाना चाह रही है, और वो डॉक्टर ये सब कुछ डॉक्टर रंगून वाला और शेर ज़मान के चचा के कहने पर कर रहा है, क्योंकि इसे शेर के चचा से भारी रकम रिश्वत के तौर पर मिली थी
اور حکم کیا گیا تھا کہ شیر زمان کبھی مرنا نہیں چاہیے اور نہ ہی نارمل ہونا چاہیے۔ وہ اپنی زندگی اس پاگل خانے میں ہی گزار دے تاکہ باہر آ کر وہ ہم تک نہ پہنچ جائے اور وہ اپنی جائیداد پر کبھی بھی حکمرانی نہ کر سکے اور اپنے باپ کے قاتل کو نہ ڈھونڈ سکے۔ فرینڈز، ڈاکٹر فجر جو کہ پہلے سے ہی اپنے باپ کی نظروں میں گر چکی ہے اور اتنے سال گزرنے کے بعد بھی اس کا باپ اس سے نفرت کرتا ہے اور ابھی تک ڈاکٹر فجر کو معاف نہیں کیا گیا۔ ابھی تک اسے اس کی پھوپھی اور باپ دادا جان کے ساتھ اس کی پھوپھی اور باپ دادا جان کے ساتھ مل کر تانے دے رہے ہیں کہ تم اپنی شادی کے دن گھر سے بھاگ گئی تھی اور تم نے ہماری نام نہاد عزت کو خاک میں ملایا تھا، اس لیے تم معافی کے قابل نہیں ہو اور نہ ہی اب ہمارا تمہارے ساتھ کوئی تعلق ہے۔ فرینڈز، کہانی مزید زور پکڑے گی جب فجر کی زبردستی کسی نامعلوم شخص اور ضعیف العمر اور ادھیڑ عمر شخص سے شادی کی جائے گی۔ میرا مطلب ہے بوڑھے شخص سے شادی کی جائے گی اور اسے گھر سے نکال دیا جائے گا۔ دوستو، آپ کو یہ دیکھ کر بہت اچھا لگے گا جب شیر زمان پھر سے فجر کو بچانے ایک ہیرو کی طرح پہنچ جائے گا۔ دوستو، پہلے بھی شیر زمان نے فجر کو بچایا، تب اس نے اس کو شادی والے گھر واپس پہنچایا، مگر اب وہ فجر کو شادی والے گھر سے بھگانے کے لیے شیر پھر سے اور اب کی بار شیر زمان خود دولہا بن کر فجر کو لے اڑے گا۔ دوستو، اب کہانی کے دوسرے ٹرننگ پوائنٹ پر بات کرتے ہیں۔ جی ہاں، میں شیر زمان کے گھر والوں کی بات کر رہا ہوں، جہاں پر دو خواتین ایسی ہیں جن میں ایک خاتون چاہتی ہے کہ شیر زمان جلدی گھر واپس آ جائے اور ٹھیک ہو جائے، اور دوسری طرف ایک ایسی خاتون بھی ہے جو چاہتی ہے کہ شیر زمان ہمیشہ پاگل خانے میں سڑتا رہے اور کبھی واپس نہ آئے۔ جی ہاں، اور یہ دونوں خواتین شیر زمان کی مائیں ہیں، بس فرق اتنا ہے کہ ایک ماں سوتیلی ہے اور دوسری ماں اسے پیدا کرنے والی۔ ان کے ساتھ ساتھ شیر زمان کا کزن جو کہ اب اس کا بہنوئی بن چکا ہے اور وہ شیر زمان کی چھوٹی بہن پر بری نظر رکھے ہوئے ہے، وہ اس کے لیے آنے والا رشتہ بھی تڑوانے والا ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ لڑکا کہاں رہتا ہے اور وہ کب شیر کی بہن کا رشتہ دیکھنے آ رہے ہیں۔ دوستو، مجھے یہ لگتا ہے کہ وہ کسی نہ کسی طرح شیر زمان کی بہن کو رسوا کرنے کی بھرپور کوشش کرے گا۔ میں ڈرامہ شیر میں ایسے مناظر نہیں دیکھنا چاہتا، مگر ہو سکتا ہے کہ جس طرح آج کل ہماری پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری بہت سے ایسے سینز دکھائے مگر ہو سکتا ہے کہ جس طرح آج کل ہماری پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری میں بہت سے ایسے سینز دکھائے جا رہے ہیں جو کہ دیکھنے کے قابل نہیں، مگر پھر بھی ایسا ہو رہا ہے اور ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے۔ دوستو، کہانی کی طرف واپس آتے ہیں۔ شیر زمان کی چھوٹی بہن کا رشتہ نہیں ہوگا، بلکہ وہ اپنے ہی بہنوئی کی گھٹیا نظر کا نشانہ بن سکتی ہے، جس سے شیر زمان کی بڑی بہن کو اپنے شوہر نامدار کی حرکتوں کا علم ہو جائے گا۔ چھوٹی بہن اسے بتائے گی کہ کس طرح آپ کا شوہر ایک لمبے عرصے سے میرے پیچھے پڑا ہوا ہے اور وہ مجھے ہراساں کر رہا ہے۔ میں نے کئی بار آپ کو بتانے کی کوشش کی، مگر اس لیے نہیں بتایا کہ اگر شیر زمان کو پتہ چل گیا تو وہ پہلے تو اس کی 2 بار ناک توڑ چکا ہے، مگر اب کی بار ہو سکتا ہے وہ غصے سے اس کی گھٹیا حرکتوں کی وجہ سے اس کی جان ہی لے لے۔ میں نے آپ کے شوہر کو بار بار سمجھانے کی کوشش بھی کی، مگر وہ نہ سمجھا اور آج ہمیں یہ بد نصیبی سے یہ دن دیکھنا پڑا۔ دوستو، دوسری طرف بدکار کزن اپنی تمام حرکتوں سے مکرنے والا ہے اور کہنے والا ہے کہ میں تو اپنی بیوی کے علاوہ کسی اور عورت کو نہیں دیکھتا، یہی تھی جو میرے پیچھے پڑی ہوئی تھی اور مجھے بار بار بلا کر میرے ساتھ باتیں کرنے کی کوشش کرتی تھی تاکہ میں اس کی طرف مائل ہو کر اپنی خوبصورت اور محبت کرنے والی بیوی کو چھوڑ دوں۔
دوستو میں یہ باتیں آپ کو اتنی آسانی سے اس لیے بتا رہا ہوں کہ جن لوگوں کا ضمیر نہیں ہوتا وہ لوگ ایسی ہی حرکتیں کرتے ہیں، اور شیر زمان کا کزن ایسا ہی کرے گا۔ دوستو اب ہم بات کرتے ہیں ڈرامے کے تیسرے ٹرننگ پوائنٹ کے بارے میں، جس میں ہم شیر زمان کے چچا جان کی بات کریں گے۔ یہ کردار ایک ایسا کردار ہے جس نے اپنے بڑے بھائی کو دولت کی خاطر ایکسیڈنٹ کروا کر قتل کروا دیا اور مشہور کر دیا کہ یہ صرف ایک حادثہ تھا، حالانکہ یہ بات آپ بھی جانتے ہیں کہ یہ سب کچھ ایک پلاننگ کے تحت کیا گیا۔ فرینڈز، شیر زمان کا چچا ابھی تک آزاد گھوم رہا ہے، ڈاکٹر کے ساتھ مل کر شیر زمان کو قید خانے میں ڈالے ہوئے ہے۔ دوستو ابھی تک تو وہ کامیاب لگ رہا ہے، مگر آگے چل کر بھی وہ شیر زمان کے ہتھے نہیں چڑھے گا۔ شیر زمان کا چچا ایک مکار شخص ہے، وہ بھی اپنے بیٹے کی طرح بے نقاب ہونے پر دوسروں پر ہی الزام لگائے گا، مگر شیر زمان اپنے چچا کی فطرت کو اچھی طرح جانتا ہے۔ اس کے باوجود خود بھی شیر زمان کو کوئی ثبوت نہیں ملے گا۔ فرینڈز، شیر زمان صرف ایک کردار نہیں بلکہ ظلم، جبر اور سازشوں کے بیچ جیتا جاگتا ایک جذبہ ہے۔ ایک ایسا نوجوان جو اپنے چچا کی ہوس اور خاندانی دشمنی کا شکار بن چکا ہے، پاگل خانے کی دیواروں میں قید ہے، مگر جس کی روح ابھی بھی بیدار ہے۔ شیر کے کردار کے سب سے بڑی خوبصورتی اس کی خاموش بغاوت ہے۔ وہ پاگل خانہ ہو یا زندگی کی پچھلی تلخیاں، شیر ہر مقام پر اپنی فطری شرافت اور غیرت کو نہیں چھوڑتا۔ جب وہ فجر کو اس کی شادی والے دن گھر پہنچاتا ہے تو یہ وہی لمحہ ہے جہاں ایک ہیرو جنم لیتا ہے۔ اب جب وہ فجر کو ایک بار پھر بچانے جا رہا ہے تو وہ محض نجات دہندہ نہیں بلکہ اس کا محبت بھرا دل بھی سامنے آ رہا ہے، جذبات میں الجھا، خاندان سے دھوکہ کھایا ہوا، مگر پھر بھی سچائی کا علم تھامے ہوئے یہ کردار ناظرین کے دل پر گہرا اثر چھوڑتا ہے۔ فرینڈز، ڈاکٹر فجر کا کردار ایک پیچیدہ ہے مگر بے حد جذباتی کردار ہے۔ جس طرح اس نے ایک اجنبی شیر کی مدد کو دل سے سراہا اور پھر آہستہ آہستہ محبت کی حدوں کو پار کرتے ہوئے اس کی مسیحا سے محبت میں بدلتی ہوئی شخصیت ناظرین کو جذب کر لیتی ہے۔ اس کا شیر کا خیال رکھنا، اس کی دعا، اس کی رپورٹوں کی فکر، ایک بیوی جیسا سلوک، یہ سب صرف اسکرپٹ کی لائنز نہیں بلکہ خاموش عشق کی چیخیں ہیں، بلکہ خاموش محبت کی چیخیں ہیں۔ مگر اب جب وہ خود ایک خطرے میں ہے تب بھی وہ گھبراتی نہیں، لڑتی ہے، مگر اس کی بے بسی ہمیں چبھتی ہے۔ فجر کا ماضی بھی اس پر بوجھ ہے، باپ کی ناراضگی، خاندان کی تذلیل اور شادی کے دن کا فرار، یہ سب اس کی جذباتی کمزوریوں کو ظاہر کرتے ہیں، مگر یہی کمزوریاں اسے انسان بناتی ہیں اور ناظرین کو اس سے جوڑتی ہیں۔ دوستو، شیر زمان کا چچا شاید اس کہانی کا سب سے ظالم اور مکار کردار ہے۔ اس نے نہ صرف شیر کے باپ کو قتل کروایا بلکہ اسے پاگل خانے میں رکھ کر اس کی جائیداد ساخ، اس کے ہاتھوں میں پیسہ ہے، اختیار ہے، اور اب وہ ڈاکٹروں کو خرید کر شیر کو ہمیشہ کے لیے قید رکھنا چاہتا ہے۔ اس کی یہ چالاکی، مکاری اور ظاہری معصومیت اسے خطرناک بناتی ہے۔ ناظرین اسے دیکھ کر صرف نفرت نہیں بلکہ خوف محسوس کرتے ہیں، کیونکہ وہ حقیقی زندگی کی ان سازشی طاقتوں کی علامت ہے جو ظالم بن کر جیتے ہیں۔ دوستو، اس ڈرامے میں ڈاکٹر رنگون والا بھی ایک ایسا کردار ہے جو کہ سسٹم کی نمائندگی کرتے ہیں، جو پیسے اور طاقت کے آگے انسانیت بیچ دیتے ہیں۔ ڈاکٹر رنگون والا اس کا ساتھی جو فجر کی شکایتیں کرتا ہے، وہ صرف ایک ہیرو کی راہ میں رکاوٹ نہیں بلکہ میڈیکل ایتھکس کے خلاف ورزی
बल्कि मेडिकल एथिक्स की खिलाफ वर्जी की अलामत हैं। यही वो लोग हैं जो चचा की रिश्वत के इवज शेर को नॉर्मल होने नहीं देते। ऐसे किरदार माशरती सतह पर सवाल उठाते हैं कि क्या डॉक्टर सिर्फ इलाज के लिए होते हैं या खुद भी बीमार हो चुके हैं। दोस्तों, शेर ज़मान की मंगेतर इस लड़की का दुख बहुत खामोश है। उसने शेर से मोहब्बत की, इसका साथ चाहा, मगर जब फजर की कुर्बत देखी तो इसकी मोहब्बत खौफ और बदगुमानी में बदल गई। ऐसा अक्सर रिश्तों में होता है। एतमाद का इम्तिहान ही असल रिश्ता बनाता है या तोड़ता है। मगर जैसा कि रिव्यू ने इशारा दिया, हो सकता है वो फजर के साथ दे, और अगर ऐसा हुआ तो ये मोहब्बत की जीत होगी, बदगुमानी की नहीं। शेर की दो माएँ हैं, सौतेली माँ का हसद, हकीकी माँ की दुआएं। ये दो औरतें नाज़रीन को एक सवाल के सामने लाकर खड़ा करती हैं। क्या सिर्फ पैदा करने वाली ही माँ होती है या पालने वाली भी दावेदार होती है? सौतेली माँ चाहती है कि शेर पागल खाना ही इसका मुकद्दर रहे। सौतेली माँ चाहती है कि शेर का मुकद्दर सिर्फ पागल खाना ही रहे, जबकि हकीकी माँ तड़प रही है इसे घर वापस लाने को। ये जज्बाती तसादम कहानी की सिर्फ साजिशों का नहीं बल्कि रिश्तों की असल हकीकत का अक्स बना देता है। दोस्तों, यहाँ पर शेर ज़मान के कज़न जो कि दरिंदा सिफ्त हैं, ये किरदार गलीज सोच, मौका परस्ती और खानदानी निज़ाम की गिरावट की अलामत है। इसका अपनी ही बीवी की बहन पर बुरी नजर रखना और फिर मासूम बनना एक ऐसा आईना दिखाता है जिसमें माशरे की असल शक्ल दिखाई देती है। यही वो लम्हा है जहां नाजरीन का खून खौलता है जब वो अपनी हरकतों से मुकर कर उल्टा मजलूम बनने की कोशिश करेगा। तो ये सिर्फ ड्रामा नहीं बल्कि जिंदगी के लिए बहुत से असल किरदारों का खुलासा होगा। फ्रेंड्स, यहाँ पर शेर ज़मान की छोटी बहन के बारे में बात करना बहुत ज़रूरी है, जिसके कंधों पर एक भारी बोझ है, जो अपने बहनोई की घटिया नज़रों का शिकार है मगर खामोश रही ताकि भाई को कुछ ना हो, खानदान ना टूटे। ये पाकिस्तानी माशरे की हज़ारों लड़कियों की नुमाइंदगी करती है। इसका दिल टूटा हुआ है मगर इसकी ज़ुबान बंद रही, यहाँ तक कि अब वो फटने वाली है। इसका दुख शेर ज़मान के गुस्से को दोबारा जगाएगा और शायद इस बार शेर सिर्फ दाड़ नहीं फैसला करेगा। ड्रामा शेर सिर्फ एक सस्पेंसफुल कहानी नहीं बल्कि ये खानदान, गैरत, मोहब्बत और दुश्मनी के दरमियान फंसी इंसानियत की कहानी है। ये कहानी हम सब की ज़मीर को झंझोड़ती है, सवाल उठाती है और जज्बात में बहा ले जाती है। पागल खाने की वो दीवारें जो कभी शेर ज़मान की बेबसी की गवाह थी, अब इसकी जीत की गूंज का ऐलान कर रही हैं। डॉक्टर फजर की गुमशुदगी के बाद शेर ने वो धाड़ मारी जो सिर्फ एक आशिक की नहीं, एक मजलूम की, एक बेटे की, एक भाई की और एक सच्चे इंसान की आवाज़ थी। अस्पताल का हर डॉक्टर, हर नर्स और हर वार्ड बॉय इस लम्हे लर्ज गया। फजर की बाजियाबी के लिए इसने अस्पताल के सिस्टम को चैलेंज कर दिया। लोगों ने इसे पागल कहा। अब इसकी आंखों में वो होश नजर आ रहा था जो सच के लश्कर से ज्यादा खतरनाक था। जब फजर को आखिरकार एक पुरानी वीरान कोठी से बाजियाब कराया गया जहां चचा ने उसे बंद कर रखा था, तब पहली बार फजर की आंखों से सिर्फ आंसू नहीं बल्कि शेर की मोहब्बत पर यकीन बह निकला। वो लम्हा सिर्फ वसाल का नहीं बल्कि एक अहद अंजाम का था। वो लम्हा सिर्फ इंसाफ का नहीं बल्कि एक अहद और अंजाम का होगा। दोस्तों, डॉक्टर फजर की बाजियाबी के बाद शेर ज़मान ने सबके सामने इसे अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाने का ऐलान किया।
نہ روایتی رسمیں، نہ خاندانی دباؤ، بلکہ ایک ایسا نکاح جو محبت، وفاداری اور قربانی کے ایوانوں میں گونجا۔ دونوں نے ایک دوسرے کی آنکھوں میں برسوں کی جدائی، بے بسی، درد اور ان کے وعدوں کی شمع جلتی دیکھی۔ یہ شادی ایک لڑکی کی عزت کی بحالی بھی تھی اور ایک مرد کے وقار کی جیت بھی۔ ان کی شادی صرف دو افراد کا ملاپ نہیں ہوگی، بلکہ انصاف کی جیت ہوگی، جو ہر ظلم پر تھپڑ ہوگی جس نے ان دونوں کو الگ کرنے کی کوشش کی۔ اس نکاح سے ثابت کیا کہ سازش جتنی بھی گہری ہو، محبت اس سے زیادہ گہری ہو جاتی ہے۔ فرینڈز، شیر اور فجر کے اتحاد نے چچا کے خلاف آواز بلند کرنے کا اعلان کر دیا۔ دوستو، شیر اور فجر کا اتحاد چچا کے خلاف ایک آواز بلند کرے گا۔ فجر اور شیر زمان ایسے ثبوت اکٹھے کریں گے جن سے یہ بات ثابت ہو جائے گی کہ چچا جان ہی وہ شخص ہے جس نے شیر زمان کے والد کو ایکسیڈنٹ کے بہانے قتل کروا دیا اور شیر زمان کو ہمیشہ پاگل خانے میں رہنے کے لیے چھوڑ دیا گیا تاکہ اس کی زندگی یہیں پر تباہ ہو جائے اور اس کی ساری جائیداد وہ ہڑپ کر لیں۔ فرینڈز، مجھے یہ لگتا ہے کہ ڈرامہ شیر کی اینڈنگ میں شیر زمان کے چچا جو کہ بے نقاب ہو جائیں گے، ان کو گرفتار کر لیا جائے گا اور ایک لمبی سزا کے لیے جیل بھیج دیا جائے گا، اور ان کے گٹھیا صفت بیٹے کو بھی اس کے پیچھے جیل میں ڈال دیا جائے گا۔ عدالت کے کمرے میں جب چچا کا چہرہ سب کے سامنے آئے گا تو ہر وہ شخص جس نے شیر کو دیوانہ سمجھا تھا شرمندگی سے اپنا سر جھکا دے گا۔ وہ شخص جس نے دولت کی خاطر اپنے سگے بھائی کو بھی قتل کروایا، بھتیجے کو پاگل خانے میں قید رکھا اور فجر کو اغوا کیا، وہ اب سلاخوں کے پیچھے عبرت کا نشان بن جائے گا۔ دوستو، ادھر شیر زمان کی بہن نے بھی وہ خاموشی توڑی جو سالوں سے اس کے دل میں قید تھی۔ جب اس نے اپنی بڑی بہن کو بتایا کہ اس کا شوہر جو شیر کا کزن بھی تھا اسے ہراساں کرتا رہا تو گھر کی دیواریں کانپ جائیں گی۔ شیر کی بڑی بہن ہمت دکھائے گی جو بہت سی عورتیں نہیں دکھاتی۔ اس نے اپنے شوہر کو چھوڑا اور عدالت کا در کھٹکھٹایا۔ شیر نے اپنی بہن کے حق میں گواہی دی اور اس مکروہ کزن کو معاشرے کے سامنے شرمندہ کیا گیا۔ شیر کی بہن نہ صرف عزت سے محفوظ ہوئی بلکہ اپنے بھائی کے ساتھ دوبارہ جینے کا حوصلہ لیے آگے بڑھی۔ اس واقعے نے ثابت کیا کہ خاندان کی عزت خاموشی میں نہیں، سچ بولنے میں ہے۔ دوستو، آخری سین میں ہمیں یہ لگتا ہے کہ شیر زمان ڈاکٹر فجر اور ان کے ساتھ گھر میں موجود ماں، بہن اور تمام رشتہ دار نظر آتے ہیں جنہوں نے حق کا ساتھ دیا۔ شیر اب پاگل خانے کے قیدی نہیں بلکہ ایک ہسپتال کا بورڈ ممبر بھی ہے جہاں وہ ذہنی مریضوں کے حقوق کی جنگ لڑتا ہے۔ فجر ایک کامیاب ڈاکٹر ہے جو کہ فجر ویلفیئر ٹرسٹ چلاتی ہے جہاں ایسی عورتوں کی مدد فراہم کی جاتی ہے جو معاشرتی دباؤ اور ظلم کا شکار ہوتی ہیں۔ دونوں کا بیٹا ایک معصوم بچہ جو ان دونوں کے ساتھ رہے گا، نئے گھر کے اندر دوڑتا ہے، ہنستا ہے اور زندگی کی خوش رہتا ہے اور زندگی کی گواہی دیتا ہے۔ یہ اختتام نہ صرف ایک ڈرامے کا ہے بلکہ امید، انصاف اور ہر بے لوث محبت کی نئی صبح کا آغاز ہے۔ دوستو، ڈرامہ سیریل شیر ہمیں کئی گہرے دل دہلا دینے والے اور سوچنے پر مجبور کر دینے والے سبق دیتا ہے۔ یہ کہانی صرف ایک شخص کی بربادی یا قربانی کی نہیں بلکہ پورے معاشرے کی ان چہروں کی نشاندہی ہے جو روزمرہ زندگی میں ہمارے ارد گرد موجود ہوتے ہیں۔
मगर हम पहचान नहीं पाते। इस कहानी से हमें सबसे पहला सबक ये मिलता है कि मोहब्बत हमेशा ज़ुबानी इजहार की मोहताज नहीं होती, बल्कि खामोशी, वफादारी और बेलौस खिदमत भी मोहब्बत का आला तरीन रूप हो सकती है। जैसे डॉक्टर फजर ने शेर ज़मान के लिए साबित किया, ये हमें भी सिखाती है कि जालिम चाहे जितना भी ताकतवर क्यों ना हो, वो वक्त के साथ साथ इसके चेहरे से नकाब जरूर उतरता है। जैसे शेर का चचा जो दौलत और ताकत के नशे में शेर की जिंदगी को तबाह करने पर तुला हुआ है, लेकिन आखिरकार वो बेनकाब जरूर होगा। हमें सीखने को मिलता है कि झूठी इज्जत और समाजी दबाव के नाम पर औरतों को खामोश रहने पर मजबूर करना सिर्फ उनकी नहीं बल्कि पूरे खानदान की बर्बादी की बुनियाद रखता है। जैसे शेर की बहन जो अपने बहनोई की दरिंदगी को छुपाती रही और नतीजा सबके सामने आने वाला है। साथ ही साथ ये ड्रामा हमारे माशरे में मौजूद सुतीले रिश्तों और मफाद परस्त डॉक्टरों की अक्कासी भी करता है, जो किसी इंसान की जान, अकल और मुस्तकबिल के साथ खेलने में ज़रा भी हिचकिचाहट महसूस नहीं करते। फजर जैसा किरदार हमें हिम्मत, मोहब्बत और वफा का पैगाम देता है, जो दुख सह कर भी अपने महबूब का साथ नहीं छोड़ती। ये ड्रामा इस बात को भी उजागर करता है कि माशरे में औरत को हमेशा इज्जत और गैरत का बोझ उठाने पर मजबूर किया जाता है, जबकि मर्दों की गलतियों को अक्सर नजरअंदाज किया जाता है। दोस्तों, हमें सिखाया गया है कि जुल्म के खिलाफ खामोश रहना दरअसल जुल्म को ताकत देना होता है, और अगर मजलूम वक्त पर आवाज बुलंद ना करे तो जालिम और मजबूत हो जाता है। शेर ज़मान की कैद और बेबसी ये सबक देती है कि ज़हनी बीमारी का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए और ना ही इसे किसी की ज़िंदगी तबाह करने के लिए हथियार बनाना चाहिए। आखिरकार इस कहानी का सबसे बड़ा सबक ये है कि सच, मोहब्बत और इंसाफ देर से सही मगर फतह याब जरूर होते हैं अगर आपकी नीयत साफ हो। दोस्तों, शेर ज़मान हमें जुर्रत, कुर्बानी, सच्चाई और बेबाकी से जीने का सबक देता है और हमें ये बावर करवाता है कि असल ताकत दिल की सच्चाई और किरदार की मजबूती में होती है, ना कि साजिशों और दौलत की रेल पेल में। तो डियर ड्रामा लवर्स, वक्त आ गया है कि अब वक्त आ गया है कि हम आपसे इस खूबसूरत तज़किये के बाद इजाजत लें, लेकिन ये अलविदा हमेशा के लिए नहीं बल्कि अगली किस्त, अगले सस्पेंस और अगले जज्बाती तूफान तक के लिए है। दोस्तों, शेर जैसे ड्रामों में हमें सिर्फ कहानी नहीं सुनाते बल्कि हमारी रूह को झंझोड़ते हैं, हमारे जज्बात को निचोड़ते हैं और हमें वो सबक देते हैं जो अक्सर किताबें भी नहीं दे सकती। अगर आपको भी इस कहानी में मोहब्बत की सच्चाई, सच के लिए लड़ने का हौसला और रिश्तों की कदर नजर आई हो तो जान लीजिए इस एक जैसे कारवां का हिस्सा हैं जो सच, अदल और एहसास की राह पर चल रहे हैं। अगर आपको ये तज़किया पसंद आया हो, अगर आपको लगता है कि ऐसे रिव्यूज दिल से निकलते हैं और दिल तक पहुंचते हैं, तो प्लीज हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने ख्यालात कमेंट में लाजमी शेयर करें, क्योंकि आपकी सपोर्ट ही वो ताकत है जो हमें अगली किस्त, अगले मंजर और अगले जज्बाती तूफान तक लेकर जाती है। आपकी एक सब्सक्राइब से ना सिर्फ हमारी हौसला अफजाई होती है बल्कि हम जानते हैं कि हमारी मेहनत ज़ाया नहीं हो रही। तो दोस्तों, अदन रिव्यूज़ को सपोर्ट करते रहिए, क्योंकि यहाँ बात होती है सिर्फ कहानी की नहीं, दिलों के हाल की। तब तक के लिए अपने मेज़बान अदन को इजाज़त दीजिए। अपना और अपने जज्बात का ख्याल रखिए। मिलते हैं बहुत जल्द एक नई कहानी, नई रोशनी और नई दाढ़ के साथ।
اللہ حافظ.